अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपकी मुलाकात मोहम्मद आबिद सहर साहब से करवाते हैं, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इन नवादरात के साथ गुजार दी। और ये एक ऐसा नायाब एक रिकॉर्ड है इनके पास। इसकी तफसील हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। हम इनसे पूछेंगे कि हमें इन नवादरात की हकीकत बयान करें और कहाँ से कहाँ तक का आपके पास ये सरमाया पड़ा हुआ है, और आप क्या चाहते हैं मुस्तक़बिल में, हुकूमत से क्या चाहते हैं। इन तमाम तर तफसीलात से हमें आगाह करें और नाज़रीन को भी आगाह करें, ताकि ये ऐवान इक़्तिदार में जो लोग बैठे हुए हैं, अगर उनको हमारे इन नवादरात की फ़िक्र हो तो इसके लिए उनको क्या करना चाहिए। ये एक आवाज़ है मोहम्मद आबिद सहर साहब की। हम चाहते हैं कि ये ऐवानों तक पहुँचे। जी आबिद साहब, आप ज़रा तफसील से बताएं हमारे नाज़रीन को। जी, इस वक्त मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। सहर मुल्तान म्यूज़ियम, बेसिकली इसका जो नाम है वो वर्सा महाजरीन रोहतक। 1947 में जब रोहतक से हमारे वालिदैन पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे, तो कुछ चीज़ें उनके ज़ेर इस्तेमाल थी जो बहुत ज़्यादा आम थी, नॉर्मल थी, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ वो इंतहाई अहमियत की हामिल होती चली गई। मेरे वालिदैन ने बहुत सारी चीज़ें अपने पास रखी। उसके बाद हमने अपना कंट्रीब्यूशन मिलाया और इस अपने पॉइंट को, जो बेसिकली हाउजियम है, इसको डेवलप किया। हाउजियम दुनिया भर में, तकरीबन दुनिया के तमाम ममालिक में यूज़ हो रही है ये टर्म, कि लोग अपने पास नायाब चीज़ें रखते हैं, अपनी अहम चीज़ें महफूज करके रखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर मेरी आवाज़ अरबाब इख्तियार तक पहुँचे तो इस किस्म के कवानीन बनाए जाएं कि जहाँ अपने नवादरात को अच्छे अंदाज में हम मुज़य्यन करके रख सकें। क्योंकि बहुत सारे ऐसे अफराद मौजूद हैं हमारे समाज में, हमारे दाएं बाएं, कि जिनके पास कुछ नवादरात हैं, लेकिन उन्होंने अपने संदूक वगैरह में, तजोरी में बंद करके रखे हुए हैं। जबकि हमारा मैसेज उनके लिए भी यही है, और अमली तौर पे भी हम उनसे यही पैगाम वहाँ तक पहुँचाते हैं कि खुदारा इन चीज़ों को, जो माजी की चीज़ें हैं, इनको ओपन करके रखें, इनको मुज़य्यन करके रखें, ताकि आने वाली जो यंग जनरेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा इससे फ़ायदा उठा सकें। तो ऐसे कवानीन, रूल्स, लॉज, रेगुलेशंस जो हैं वो बनने चाहिए कि जो आसानियां पैदा करें पाकिस्तान के उस अवाम के लिए, कि जो अपनी चीज़ें रखना चाहते हैं और दुनिया को दिखाना चाहते हैं। इसी हवाले से हमने ये स्टेप लिया था, और अल्हम्दुलिल्लाह अखबारात जो इंग्लिश और उर्दू मैगजीन्स वगैरह हैं उनमें मुसलसल हुए, मुख्तलिफ जो चैनल्स हैं उनसे पजीराई हासिल हुई। और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के डॉक्टर्स, असातिज़ा कराम और स्टूडेंट्स की बड़ी तादाद यहाँ विज़िट करती है। जहाँ सयाहों की बड़ी तादाद यहाँ तक आती है, उसके साथ साथ आम अवामुन नास भी यहाँ आती है। और हमारे दरवाजे सब के लिए हर वक्त खुले हुए हैं कि सिर्फ पहले कांटेक्ट कर लें और फिर यहाँ आएँ। हमारे पास यहाँ मुख्तलिफ हमने गैलरीज रखी हैं, और इन गैलरीज में मुख्तलिफ चीज़ें यहाँ मौजूद हैं। यानी यहाँ ये वो औजार वगैरह मौजूद हैं कि जो रोहतक ख़ानदान जो था, फैमिली जो थी, हमारे आबा, वो इस्तेमाल किया करते थे और अपने बच्चों को अपना डिफेंड करना सिखाया करते थे। और इस तरह से यहाँ चूंकि हम मुल्तान पे काम कर रहे हैं अरसा दराज से, तो मुल्तान का जब हम नाम लेते हैं तो इससे मुराद अंदरून शहर मुल्तान हुआ करता, जो फसील के अंदर मौजूद है, जो 5000 साल से जायद जिंदा, आज़ाद, आबाद शहर है। तो वहां मुख्तलिफ घरों में जो लॉक्स इस्तेमाल हुए थे, हमने अंदरून शहर के मुख्तलिफ अदवार में इस्तेमाल होने वाले जो नायाब लॉक्स हैं वो हासिल किए हैं। तकरीबन हमने हर वार्ड से हासिल करने की कोशिश की है। मुल्तान शहर में दो तरह का वार्ड सिस्टम हमारे पास मौजूद है। एक एम वार्ड्स हुआ करते हैं और दूसरा एच वार्ड्स हुआ करते हैं। एम वार्ड से मुराद एट दैट टाइम उस वक्त हिंदू वार्ड्स थे, और एच वार्ड से मुराद जो थे हिंदू वार्ड्स थे, और एम वार्ड से मुराद जो थे वो मुस्लिम वार्ड्स थे।
تو یہاں کے رہنے والوں کی جو سٹائل تھا رہنے کا، استعمال کرنے کی جو چیزیں تھیں، وہ ہم نے کوشش کی ہے کہ محفوظ کر کے رکھی ہیں۔ ان لاکس کے ساتھ ساتھ یہاں ٹیراکوٹا مٹی سے بنی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اندرون شہر ملتان میں اس وقت بڑے پیمانے پر جو قدیم عمارات ہیں وہ گرائی جا رہی ہیں، ان کی جگہ پلازے جنم لے رہے ہیں، اور ان میں جو مٹی کے کھلونے وغیرہ نکل رہے ہیں ان کو مزدور اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے پامال کرتے چلے جا رہے ہیں، کسیاں مار کر توڑتے ہیں، یا اس ملبے کو اٹھا کر کسی بھی دوسری جگہ پہ لے جا کر وہاں پلاٹ کی بھرتی میں کام کیا جا رہا ہے۔ جبکہ ہم یہ اویئرنیس ڈیولپ کر رہے ہیں کہ خدا را جو زمین سے مٹی کی اگر معمولی سی بھی چیز، کوئی کھلونا، کوئی گھگو گھوڑے، کوئی برتن وغیرہ نکلتے ہیں تو ان کو توڑیے مت، اپنے پاس آپ لوگ محفوظ کریں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ماضی کی داستانیں ہمیں صحیح معنوں میں بیان کرتی ہیں۔ اگر ہم اس سے تھوڑا سا ادھر آئیں تو یہ فوسلز گیلری ہماری موجود ہے۔ فوسلز جو ہوا کرتے ہیں یہ لاکھوں سال قدیم ہوا کرتے ہیں، تاریخ انسانی سے بھی زیادہ قدیم ہیں ہمارے پاس الحمدللہ فوسلز جو ہیں، لاکھوں سال پہ مبنی۔ وہ جاندار جو نباتات بھی تھے اور دوسرے چیزیں بھی ہیں جو پتھر میں کنورٹ ہو گئی، یعنی کاربن میں نائٹروجن میں کنورٹ کیا، یہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ہمارے پاس جو کرنسی گیلری ہے اور کوائنز گیلری ہے، یہ دو طرح کے ہوا کرتے ہیں، کوائنز بھی اور کرنسی بھی، نوٹ بھی۔ ایک ریگولر کرنسی ہوا کرتی ہے جو عام لین دین میں ہم استعمال کیا کرتے ہیں، اور دوسری جو ہوا کرتی ہے وہ ریگولر کے ساتھ ساتھ کومیموریٹو ہوا کرتی ہے، جو کسی خاص دن، کسی خاص شخصیت کے نام سے منسوب کی جاتی ہیں۔ تو یہاں ہمارے پاس جو کوائنز ہیں یہ وہ کوائنز ہیں جو ہینڈ میڈ ہے، یعنی مشینی کوائنز نہیں ہیں۔ اس میں شیر شاہ سوری ڈائنیسٹی ہمارے پاس یہاں موجود ہے، مغلیہ ڈائنیسٹی یہاں ہمارے پاس موجود ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے خاندان غلامہ کے کوائنز یہاں موجود ہیں، گندھارا تہذیب سے تعلق رکھنے والے موجود ہیں، کشان ٹائم پیریڈ یہاں موجود ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کے جو کوائنز ہیں کچھ وہ بھی ہمارے پاس یہاں موجود ہیں، اور پاکستان کے جو کوائنز ہیں اس کی بھی الحمدللہ پوری کلیکشن موجود ہے۔ اور اپنے ناظرین کے لیے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ پاکستان نے آج تک 4 سکے سونے کے جاری کیے ہیں اور 5 سکے جو ہیں وہ چاندی کے جاری کیے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ ویلیو والا جو ڈینومینیشن کوائن تھا وہ 3000 روپیہ مالیت کا سکہ ہے، جس کے اوپر مارخور جو ہمارا قومی جانور ہے جس پر ہمیں فخر ہے اس کی تصویر موجود ہے۔ 3 تولہ سونا اس کوائنز میں موجود ہے، اور یہ اس وقت جب حکومت نے جاری کیے تھے یہ 902 پیس جاری کیے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس وقت سونے کی قیمت جو تھی وہ 1000 روپیہ تھی، 3 تولہ سونے کی قیمت 3000 تھی، اس لیے اس کی قیمت جو ہے وہ 3000 روپیہ نکالی گئی تھی۔ اور یہ تمام کے تمام 4 سونے کے اور 5 چاندی کے جو سکے ہیں یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ٹائم پیریڈ ہے کہ جب جاری ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ اگر یہاں ہم آئیں تو یہ جو قدیم جو کیمرے ہیں اس کی مختلف جنریشنز یہاں ہم نے شو کی ہیں۔ یہاں سب سے خوبصورت ہماری جو گیلری ہے حرمین شریفین کے حوالے سے مقدس تبرکات پہ مبنی ہے، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی تربت کی خاک مبارک، غلاف کعبہ شریف، مسجد نبوی شریف کے پلر کا ایک نیچے کا تھوڑا سا حصہ، وہ صحن کعبہ کا جو مقدس پتھر ہے وہ یہاں موجود ہے۔ اس کے ساتھ یہاں کلمی نسخے جات ہمارے پاس موجود ہیں۔ یہ جو قرآن پاک ہے یہ عبد الحمید ثانی کے ٹائم پیریڈ کا ہے، ٹرکش کا، اور یہ ہاتھ سے لکھے ہوئے قرآن پاک کے یہاں ہمارے پاس نسخے موجود ہیں۔ اس کے ساتھ یہ حیاتیاتی گیلری ہے جس کو پریزرو کیا گیا ہے مختلف جانداروں کو، اور یہاں ہمارے پاس جو ہے یہ سٹونز کے حوالے سے جیولوجیکل گیلری ہے، جو مختلف قسم کے نایاب جو پتھر ہیں ان کو یہاں مزین کیا گیا ہے، اور یہ ویٹ اینڈ میئر گیلری ہے کہ مختلف دور میں کس طرح سے باٹ کا سسٹم جو تھا وہ جاری و ساری ہوا تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم
अपनी इन चीज़ों को महफूज करके रखेंगे तो आने वाली यंग जनरेशन जो है इसको हम आगाही दे सकेंगे। बहुत सारे लोग, बहुत सारी किताबें अगर उठाकर हम देखें तो कुतुब कुछ और बयान कर रही होती हैं, लेकिन कुतुब के साथ साथ जब जेन्युइन चीज़ें सामने आती हैं तो वो कुछ और बयान कर रही होती हैं। तो याद रखिएगा कि तारीख झूठ बोल सकती है, तारीख की किताबें, लेकिन जो तारीख की नायाब जेन्युइन चीज़ें हैं वो झूठ नहीं बोल सकती। लोग कहते हैं कि वक्त एक ऐसी चीज़ है जो मुट्ठी से, बंद मुट्ठी से रेत की तरह निकल जाता है, या हवा में पर लगाकर उड़ जाता है, या पानी की तरह बह जाता है। मैं आप तमाम को ये दावत देता हूँ कि आप शहर मुल्तान म्यूज़ियम में तशरीफ़ लाएं और देखें कि किस तरह से वक्त यहाँ कैद होकर रह गया है, वक्त यहाँ रुक गया है। हर चीज़ आपको ज़माना माजी की ना सिर्फ याद दिलाएगी, बल्कि ये जो चीज़ें हैं इन्होंने मुख्तलिफ अदवार की तारीख अपनी निगाहों से देखी है, मुख्तलिफ जो वाक़यात थे ये चीज़ें उनकी शाहिद हैं। मैं जनाब राना रफ़ाकत अली साहब का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ जो यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारी हौसला अफजाई की। तो मैं गुजारिश करूँगा तमाम दोस्तों से कि जो खुदारा आपके पास पुरानी चीज़ें हैं, नायाब चीज़ें हैं, उनको अपने पास महफूज करके रखें और अपनी औलाद को इस इल्म से, इस जेवर से मुज़य्यन कीजिए। मोहम्मद आबिद सहर, आर्कियोलॉजी एंड हिस्ट्री प्रमोटर्स, पाकिस्तान।